नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के ऊपर हम मुस्तकिल तौर पर काम कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं जादू की तमाम अक़साम आपके सामने रखें। जादू की काफ़ी सारी अक़साम हैं और काफ़ी सारी अक़साम के ऊपर हमारी वीडियोज़ मुस्तकिल तौर पर आ भी चुकी हैं। उनके तरीक़ाकार, जादू कैसे किया जाता है, उसकी अलामात क्या हैं, उस जादू की काट कैसे करें, उसका इलाज कैसे करें, कोशिश कर रहे हैं तमाम अक़साम के ऊपर वीडियो बनाएं। लेकिन 5 अक़साम जादू की ऐसी हैं जिनको इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया है। वो 5 अक़साम जादू की उसको इकट्ठे बयान करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये जादू अक्सर तौर पर जो है इन लोगों के, आम लोगों के, आम सादा लोग इंसानों का इनसे वास्ता पड़ता रहता है। इसलिए इनको हम इकट्ठे तौर पर बयान कर रहे हैं। और याद रखिएगा, जादू एक शर है, एक गंदगी है, एक फसाद है। इससे बचा कैसे जाए, हमारा मकसद यूट्यूब पर बैठकर काम करने का, सोशल मीडिया के ऊपर आकर काम करना, मकसद यही है कि इन जेल साजों से, इन धोखेबाजों से, फरेबकारों से अपने मुसलमानों को हम आगाह करें और कोशिश करें कि वो इनके मकर से, इनके फरेब से, इनके साजिशों से मुतासर कभी ना हों और इनके धोखे में कभी ना आए। अपने अकीदे का खसूसी तौर पर ख्याल रखें, अपने ईमान के ऊपर किसी को डाका ना डालने दें। तो इस हवाले से आपकी हमें मदद चाहिए, आपकी मुआवनत चाहिए कि आप हमारे साथ ताउन करें और ये हमारे पैगाम घर घर तक, तमाम मुसलमानों तक पहुँचाते रहें। तो इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह की जो तकसीम है जादू के हवाले से, वो 5 सूरतें हैं, 5 किस अक़साम हैं। इसको ये अज़बर इंसान के जहन में रहनी चाहिए। उनमें से पहली किस्म जो उन्होंने लिखी है, नकल की है, वो ये है कि 7 सितारों की पूजा करने वाले। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में था कि वो उस वक्त के जादूगर जो थे वो सितारों के ज़रिए गैब का इल्म समझ लो कि वो बातें बताते थे कि ये होने वाला है, ये हो जाएगा, ये सितारा, इसकी ये तासीर है वगैरह। इसको दूसरे लफ्ज़ों में इल्म नुजूम भी कहा जाता है। ये इल्म नुजूम जो ऐसे नुजूमी हजरात होते हैं, बता रहे होते हैं, मुस्तकबिल के अहवाल बताते हैं। इनमें से ये सारा वही उसी जादू का एक हिस्सा है। ज़रूरी नहीं होता कि जादू आपके ऊपर तवीज़ करके किया जाए, ज़रूरी नहीं होता कि वो जानवरों की सरियों के ज़रिए या मुस्तकिल तरीके से फलां के। जादू की और भी अक़साम है, कोशिश करेंगे हम तमाम बयान करें, लेकिन यहाँ ये बात जहन से निकाल दें कि तवीज़ात के ज़रिए सिर्फ जादू किया जाता है, नहीं, इसके और भी काफ़ी सारे तरीक़ा वारदात मौजूद हैं। उनमें से इल्म नुजूम एक जादू है। और इस जादू के ज़रिए क्या होता है, कोई भी जादू होता है वो इंसान का सिर्फ तबीयत मुतासर नहीं करता, वो उसका मेन जो टारगेट होता है, मेन जो चीज़ जिसको उसने हदफ बनाया हुआ होता है, वो आपका ईमान होता है, वो आपका अकीदा होता है। लिहाजा कभी खुदारा अपने अकीदे के ऊपर, अपने ईमान के ऊपर किसी को डाका ना डालने दें। तो इल्म नुजूम उसी का हिस्सा है और ज़हर है, इसके ज़रिए भी इंसान के अकीदे और ईमान के ऊपर डाका डाला जा रहा होता है। दूसरा जादू है ओहाम, यानी नुफूस कविया वगैरह। ओहाम, ये वहम भी एक जादू की एक किस्म में से बयान किया गया है, क्योंकि अक्सर तौर पर, अच्छा इसको मैं थोड़ा इसके दूसरे अंदाज में भी आपको बता देता हूँ, बात थोड़ी आसानी के साथ समझ आ सकती है। आपके सर में ब्लड प्रेशर हो जाता है, आपके सर में दर्द हो जाता है, आपको थोड़ा सा वहम होने लग जाता है, बल्कि आपके इर्द गिर्द वाले भी आपको वहम में डालना शुरू कर देंगे। वो बताना ये हो सकता है आप हिसाब कराने वालों के पास जाएं, हिसाब करवाएं, हो सकता है आपके ऊपर किसी ने कुछ कराया, फलां बंदा ऐसा है, फलां जो आपका रिश्तेदार है वो आपसे यूं जलता है, हसद करता है, मुमकिन है उसने करा दिया हो। तो फिर जब आप किसी जेली आमिल के पास जाते हैं, मैं जेली का लफ्ज़ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ऐसी कहानियाँ हमारे पास पहुँच रही हैं, ऐसी स्टोरीज़ पहुँच रही होती हैं, यकीन जान दिल लरज़ जाता है, बंदा हैरान हो जाता है कि इस शोबे के अंदर इस किस्म के वारदात वाले लोग मौजूद हैं। खैर, वो
چھوڑیں۔ تو جادو کے ذریعے آپ کو جب ان کے تشخیص کرواتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جیلی عامل جو ہوتا ہے یا جادوگر ہوتا ہے وہ آپ کو کہہ دیتا ہے جادو ہے یا کسی نے تعویذ کیا ہے، کوئی ایسی بات آپ کے دماغ کے اندر ڈال دیتا ہے جو آپ کے شک کو مزید تقویت دیتا ہے اور آپ کے اندر ایک وہم سا ہونے لگ جاتا ہے، پھر یہ وہم جو ہے آپ کو اندر ہی اندر سے کھانے لگ جاتا ہے، یہ آپ کو جو ہے آپ کے ایمان اور آپ کی ہر چیز کو یہ دیمک کی طرح چاٹنا شروع کر دیتا ہے۔ لہٰذا آپ تشخیص کے حوالے سے، چیکنگ کے حوالے سے خدا را آپ ان جیل سازوں سے اپنے آپ کو فل محفوظ رکھیں۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے جو تیسری قسم لکھی ہے، وہ تیسری قسم جادو کی جو ہے وہ یہ گھٹیا ارواح جو ہوتے ہیں، مطلب شیاطین وغیرہ، ان سے مدد طلب کرنا۔ جادوگر جو ہوتا ہے وہ جادوگر بنتا ہی تب ہے جب وہ شیاطین کے ساتھ اس کا گٹھ جوڑ بن جاتا ہے، شیاطین کی یہ کٹ پتلی بن جاتا ہے، پھر شیاطین اس کو استعمال کرتے ہیں مختلف طریقوں کے ذریعے، مختلف موقعوں کے اوپر اس کو اس طرح ایک گیند کی طرح کبھی ادھر اچھالتے ہیں کبھی۔ اچھا، یہ اپنے اندر یہ خوش ہو رہا ہوتا ہے اپنے دل ہی کے اندر کہ یہ میرے تابع ہو چکے ہیں، کہ میں جنات شیاطین وغیرہ کا ماہر ہوں، عامل ہوں، فلاں ہوں۔ حقیقت یہ ہوتی ہے اگر آپ اس کی زندگی کا بغور مطالعہ کریں تو اس کو ہر خبیث چیز کے پیچھے لگا دیتے ہیں، ہر غلیظ چیز کے ساتھ اس کو ٹچ کر دیتے ہیں، تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا ناطہ تعلق توڑ کے رکھ دیتے ہیں، اور یہ اپنا ایمان، اپنا عقیدہ تو ایسے ہی دے بیٹھتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے ایمانوں کے اوپر ڈاکہ ڈالنے کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہی شیاطین اس کو کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر اس کو کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ اس سے اتنے غلیظ کام لیتے ہیں، اتنے غلیظ کام لیتے ہیں جو ہم سریعام بتا بھی نہیں سکتے، بس گندگی کی، غلاظت کی آخری درجوں تک اس کو لے چلتے ہیں۔ تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس اس قسم کی سٹوریاں اور ایسے چشمدید واقعات ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو یہ ان چیزوں کے ذریعے جادوگر جو ہے جادو کرتے ہیں گھٹیا ارواح شیاطین کی مدد سے۔ چوتھی قسم انہوں نے لکھی ہے شعبدہ بازی۔ یہ برق رفتاری سے، شعبدہ باز جو ہوتے ہیں برق رفتاری سے ایسا کام کر رہے ہوتے ہیں کہ انسان کی نظروں کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، اس کو دیکھنے والے کو پتہ ہی نہیں چلتا، ایک سحر میں بھی مبتلا ہوتا ہے اس کو دوسرا کرتب دوسرا چیز دکھا دیتے ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر یوں، بلکہ میں آپ کو اپنے ہی ایک مثال دوں، ہمارے ایک جاننے والے ہیں، تو وہ یوں ہوتے تھے کہ ابھی اس کے ارد گرد کے لوگ ابھی عینی گواہ ہیں جنہوں نے دیکھے ہیں کہ وہ بچے بیٹھے ہوتے تھے، بڑے بیٹھے ہوتے تھے جب کسی تقریب وغیرہ میں، تو وہ کہتے تھے، کسی بندے کو کہتے ہیں اٹھو تیرے نیچے وہ پڑے ہیں، انڈے پڑے ہیں۔ جب وہ اٹھتے تھے تو جتنے بھی اس محفل کے اندر، مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے تھے دیکھتے اس کے نیچے واقعی انڈے پڑے ہوتے تھے، تو تھوڑی دیر کے لیے سب کو انڈے نظر، بعد میں یہ چیز ختم ہو جاتی تھی۔ بعض دفعہ وہ رسیاں ایسے پھینک دیتا تھا اور وہ سانپ بن جاتی تھی۔ اب وہ فوت ہو گئے ہیں۔ تو خیر، یہ جادو انسان کی شعبدہ بازی جو ہوتی، انسان کی آنکھوں کے اوپر ایک جادو کیا جاتا ہے جس کی تھوڑی ہی دیر میں یہ چیز ختم ہو جاتی ہے، بس تھوڑا دیر اس کا اثر رہتا ہے۔ اچھا، یہ جو جادو ہوتا ہے اس کے ویسے تب اتنا نقصان نہیں ہوتا، بعض دفعہ ہو بھی جاتا ہے لیکن زیادہ نقصان نہیں ہوتا، یہ اکثر طور پر پیسہ بٹورنے کا ایک بس وہ ہوتا ہے۔ اچھا، پانچواں اور آخری وہ یہ ہے کہ یہ بظاہر تو آپ کو چھوٹا محسوس ہوگا لیکن خطرناک میں اس کو زیادہ سمجھوں گا۔ وہ یہ ہے کہ دل کی کمزوری کا واقع ہونا۔ دل کی کمزوری کیسے واقع ہوتی ہے؟ جب جادوگر آپ کے سامنے کوئی بڑے دعوے کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے پاس فلاں چیز ہے، فلاں عمل ہے، میں نے اس کے ذریعے یہ کر دیا تھا، میں وہ کر دیا تھا، میرے پاس ایسی طاقت ہے، میرے پاس ایسی شکتیاں ہیں، میں نے یہ کیا ہوا ہے، میں نے وہ کیا ہوا ہے، فلاں فلاں، تو ان کی باتوں میں آپ جب آ جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کے دل کے اندر ایک کمزوری واقع ہو جاتی ہے، اور جب دل کی کمزوری واقع ہو جاتی ہے تو آپ ریموٹ کنٹرول ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ واردات ہے جو انتہائی لطیف طریقے سے ہوتی ہے، انتہائی لطافت سے آپ کو وہ اپنے باتوں کے اندر لے رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا آپ کسی جادوگر سے کبھی مرعوب نہ ہو، اپنے آپ کو روب میں ہرگز نہ ڈالیں۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ بس اس کے پاس ہے
है। आपके पास जो अल्लाह ने ताकत दी है वो कुरान की ताकत है, वो ईमान की ताकत है, वो इस्लाम की ताकत है। वो आप सबसे बड़ी ताकत ये है, आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। यकीन जानिए ये बहुत बड़ी ताकत है आपके पास। अगर आप इस ताकत को इस्तेमाल करते हैं, अगर ये ताकत आप दिखाते हैं, जादूगर आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। लेकिन बशर्त ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होना सिर्फ काफ़ी नहीं है, आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना ज़रूरी है। आप हर वो काम करें जिससे आपका खुदा आपसे राज़ी होता है, हर वो काम करें जिससे मैदान महशर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब आप पेश हों तो कम अज़ कम आप शर्मिंदा ना हों। आप अपने आप को मसनून आमाल की तरफ लगाएं, जितना हो सके अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक़ को जोड़ के रखें, जितना हो सके आधा पाओ या आधा सिपारा आप कुरान मजीद की मंज़ल रोज़ाना पढ़ लिया करें। तिलावत से अपने लब को लबरेज रखें, तिलावत की हलावत, मैं अक्सर तौर पर कहता रहता हूँ अपने अहबाब को, तिलावत की हलावत ज़रूर चखा करें। तो इससे ये होता है कि जादूगर मात खा जाता है। और जादूगर को, अच्छा मैं इसके ऊपर भी एक मुस्तकिल वीडियो बनाऊंगा कि कोई जादूगर कैसे अटैक करता है और इसका जादू इंसान के ऊपर असर कब करता है। तो इंशाअल्लाह वो वीडियो भी आपको फ़ायदा देगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।